बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि जिला इंतजामिया की नहली शहर में चीनी की किल्लत संगीन सूरत अख्तियार कर गई है। किराना फरोशों की सरकारी रेट पर चीनी की फरोख्त से माजरत, शहर में 173 रुपए फी किलो में चीनी कहीं दस्तयाब नहीं। उधर गिरा फरोशी का सिलसिला भी अरूज पर है। मॉडल कार्ड्स पर भी फल सब्जियों पर 40 से 50 रुपए इजाफी बटोरे जाने लगे हैं। जिले इंतजामिया की नाअहली से शहर में चीनी की किल्लत संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गई। करियाना फरोशों ने सरकारी रेट पर चीनी की फरोख्त से माजरत कर ली। शहर में 173 रुपए फी किलो में चीनी दस्तयाब नहीं। सदर करियाना मर्चेंट्स लाहौर ताहिर सकलैन बट का कहना था, जिले इंतजामिया सरकारी रेट के मुताबिक चीनी की दस्तयाबी को यकीनी नहीं बना रही। होलसेल डीलर से 180 रुपए किलो में चीनी मिल रही है। तमाम सूरत हाल से करियाना फरोश और सारिफीन परेशान हैं। उधर शहर में गरा फरोशी का सिलसिला थम ना सका। मॉडल कार्ड्स पर भी फल सब्जियों पर 40 से 50 रुपए इजाफी बटोरे जाने लगे। मॉडल कार्ड्स पर करेला 180 के बजाय 200 रुपए, बैंगन 180 के बजाय 200 रुपए किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। टमाटर 80 के बजाय 150 रुपए किलो में फरोख्त होने लगे। खीरा 95 के बजाय 110 रुपए, कद्दू 220 के बजाय 240, प्याज 50 के बजाय 60 रुपए और आलू 60 के बजाय 80 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। दूसरी जानिब फल भी शहरियों की पहुंच से बाहर हैं। अंगूर 295 के बजाय 460 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। आड़ू 220 के बजाय 300 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ओपन मार्केट तो दूर, मॉडल कार्ड्स पर भी मुअस्सर कार्रवाई करने में नाकाम है। शहरियों की कुव्वत खरीद जवाब दे गई। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में सुतरा पंजाब के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। आलमी बैंक, यूरोप समेत दीगर ममालिक के तरक्याती इदारों ने सुतरा पंजाब में सरमायाकारी के लिए दिलचस्पी का इजहार किया। इजलास में व्हीकल ट्रिप काउंटिंग सिस्टम, व्हीकल ट्रैकिंग मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में बताया गया। सुथरा पंजाब प्रोजेक्ट के तहत पहली मर्तबा ई इनवाइस और सैनिटेशन फीस की ई बिलिंग पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास में पंजाब भर में मजीद 136 वेस्ट डिस्पोजल पॉइंट्स बनाने पर इत्तफाक किया गया। वजीर आला मरियम नवाज ने कहा, सुथरा पंजाब प्रोग्राम कामयाबी से जारी है। इजला में सफाई के बारे में शिकायत का अजाला करेंगे। सुथरा पंजाब प्रोजेक्ट में दुरुस्त काम न करने वाले कॉन्ट्रैक्टर को निकाल बाहर किया जाएगा। वजीर आला मरियम नवाज ने कहा, हर गली मोहल्ले में सफाई अमला मुस्तकिल तौर पर नजर आना चाहिए। लोगों की बढ़ती हुई तवक्कुआत की तरह परफॉर्मेंस को भी बढ़ाना है। वज़ीर आला ने कहा, सेफ सिटी कैमरों को पंजाब भर में सफाई की सूरत हाल जांचने के लिए इस्तेमाल किया जाए। अब बात करेंगे कुछ शहर लाहौर के मौसम के हवाले से। शहर में हवा बंद होने से घुटन हब्स की कैफियत। शहर का मतला दिन भर जज़वी तौर पर अबर आलूद रहा। उधर मानसून बारिशों का 5वां स्पेल सोमवार से बरसेगा। PDM ने जिले इंतजामिया, रेस्क्यू इदारों और मुतल्लिका महकमों को अलर्ट कर दिया। शहर में गर्मी का राज, हब्स और घुटन की शिद्दत में इजाफा। दिन भर सूरज और बादलों में आंख मचोली जारी रही। शहर का मतला दिन भर जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहा। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 142 रिकॉर्ड। लाहौर आलूदा शहरों की फहरिस्त में तीसरे नंबर पर रहा। मानसून बारिशों का 5वां स्पेल सोमवार से शुरू होगा। दरियाओं और नदी नालों में तोगयानी का खदशा है। PDMA ने तमाम जिले इंतजामिया, रेस्क्यू इदारों और मुतल्लिका महकमों को हाई अलर्ट कर दिया। इधर फैक्ट शीट के मुताबिक रवां साल मानसून हादिसात में 151 अफराद जाँ बहक और 538 जख्मी हुए। 209 मकानात मुतासिर और 121 मवेशी हलाक हुए। दरियाए चनाब, रावी, जहलम और सतलुज में पानी का बहाव फिलहाल मामूल के मुताबिक है। महकमा बल्दियात में 9 करोड़ 45 लाख के रिकॉर्ड की अदम फराहमी का इंकशाफ हुआ है। पंजाब असम्बली में माली साल 2019-20 की ऑडिट रिपोर्ट पेश। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट मंसूबे के अखराजात का रिकॉर्ड पेश न किया गया। पंजाब असम्बली में जमा करवाई गई ऑडिट रिपोर्ट ने महकमा बल्दियात पंजाब में माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ किया है। माली साल 2019-20 की ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट मंसूबे के अखराजात से मुतालिक 9 करोड़ 45 लाख रुपए का रिकॉर्ड पेश नहीं किया गया। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट मंसूबे की PC1 मुआहदे और अदायगियों के शवाहिद ऑडिट टीम को फराहम नहीं किए गए। ठेकेदारों को की गई अदायगियों, कंसल्टेंट्स की फीस और बैंक गारंटी का भी कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं। ऑडिट डिपार्टमेंट की बार बार याद दहानियों के बावजूद मतलूबा दस्तावेजात पेश नहीं की गयी। डीजी लोकल गवर्नमेंट ऑफिस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुतालिका रिकॉर्ड फील्ड दफातर में मौजूद है, ताहम ऑडिट कमेटी ने यह मौक़िफ़ मुस्तरद कर दिया। वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी का कहना है कि रेलवे की ब्यूरोक्रेसी काम करे, छुट्टी नहीं मिलेगी। वफाकी हुकूमत पेंशन और तनख्वाहों का बोझ उठा ले तो रेलवे को मुनाफा बख्श बना दूंगा। बिजनेस ट्रेन का 29 जुलाई को वज़ीर आज़म इफ्तिताह करेंगे।
پاکستان آج سے 77 سال پہلے والا پاکستان نہیں ہے. یہ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں ود دا بلیسنگ آف اللہ. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج دنیا میں جو عزت پاکستان کی ہے اس سے پہلے نہیں تھی. یہ کہتے ہوئے شرمانا نہیں چاہیے, اور یہ کہتے ہوئے بھی شرمانا نہیں چاہیے کہ آج الحمدللہ وزیر اعظم پاکستان کی بہترین خارجہ پالیسی کی بدولت اور فیلڈ مارشل کی بہترین حکمت عملی کے نتیجے میں آج ہم عزت کے ساتھ سر اٹھا کر پوری دنیا میں پھر رہے ہیں. آپ اوورسیز پاکستانیوں سے پتہ کریں, میں پچھلے دنوں بھی 2-3 جگہ پہ گیا ہوا تھا جہاں پہ اوورسیز پاکستانی بڑی تعداد میں ہوتے ہیں. یقین مانے ہم پہلے بھی جایا کرتے تھے, وہ لوگ ہچکچایا کرتے تھے. آج ان کو جس طریقے سے عرب ممالک کے اندر, یورپین کنٹریز کے اندر, اپنا آپ کو یہاں پہ رشیا کے اندر, جہاں جہاں بھی ہمارے اوورسیز, ترکیے کے اندر جہاں بھی ہمارے موجود ہیں, وہ سینٹرل ایشیا کے اندر جہاں موجود ہیں, سب کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت بلا سود قرضہ فراہمی کا حجم بڑھا دیا گیا ہے. 2028 تک 5 لاکھ خاندانوں کو قرضے فراہم کیے جائیں گے. سیکرٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا. ڈی جی پھاٹا سکندر ذیشان نے پروگرام پر اب تک کی پیش رفت بارے بریفنگ دی. صوبے بھر میں اب تک مجموعی طور پر 60,000 سے زائد خاندانوں کو قرضہ جات فراہم کیے جا چکے ہیں. سیکرٹری ہاؤسنگ کا کہنا تھا اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت 15 لاکھ درخواستیں موصول ہو چکی. 2024-25 میں قرضے کی فراہمی کا ٹارگٹ 47,000 تھا. 4,000 اضافی خاندانوں کو قرضہ جات فراہم کیے گئے. نور الامین مینگل کا کہنا تھا 2024-25 میں 51,000 سے زائد خاندانوں کو گھروں کی تعمیر کے لیے قرض فراہم کیا گیا. چیئرمین پرائم منسٹر یوتھ پروگرام رانا مشہود کا UC 78 گلشن راوی کا دورہ. محمد اویس نوید نے چیئرمین کا پرتپاک استقبال کیا. دورے کے موقع پر چیئرمین عامر شاہ, صدر شیخ سمیع ملک ذیشان, سید عمران شاہ, محمد زین نوید بھی ہمراہ تھے. محمد اسامہ فاروق, پروفیسر احمد قریشی, رانا ثاقب, نعمان تھانوی, شیخ عاصم, حاجی اشفاق, TMO چودھری شبیر بھی موجود تھے. اہل حلقہ نے جاری ترقیاتی کاموں پر چیئرمین رانا مشہود کا شکریہ ادا کیا. علاقہ مکینوں نے مزید درپیش مسائل کے بارے میں بھی آگاہ کیا اور کہا کہ نالے کی باؤنڈری وال نہیں ہے, سوئی گیس پریشر کم ہے. مزید گلیوں کے سیوریج اور اسٹریٹ لائٹس بارے آگاہ کیا. چیئرمین نے آئندہ مستقبل میں تمام مسائل کو جلد حل کروانے کی یقین دہانی کروائی. سے لے کے ملک کی ترقی یہ ہمارا ہمیشہ مشن رہا ہے. یہاں پر پاکستان کو ناکام کرنے کے لیے ہندو اور یہودی لابی ہر طرح کی کوششیں کرتی رہی. پاکستانی فوج جو جواں مردی سے لڑ رہی تھی, جس نے انڈیا کو ناکو چنے چبوائے. وقت آ گیا ہے پاکستان دشمنوں کا احتساب کرنے کا, پاکستان کے خلاف کام کرنے والی قوتوں کا خاتمہ کرنے کا. یہ جو 129 کا الیکشن ہے, میں نے ہمیشہ ڈسپلن کی پابندی کی ہے. اپنے قائدین کے حکم پر جو انہوں نے حکم دیا ہے اس کے اوپر سر خم کیا ہے. انشاءاللہ تعالی اب بھی جو فیصلہ ہوگا وہ پاکستان کے مفاد میں ہوگا, علاقے کے مفاد میں ہوگا, عوام کے جذبات کی صحیح معنوں میں ترجمانی کرتے ہوئے ہوگا. باون کامن سے تعلق رکھنے والے زیر تربیت ASPs کی CPO آمد. زیر تربیت ASPs نے IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سے ملاقات کی اور زیر تربیت ASPs کی IG عثمان انور سے ملاقات کے موقع پر ایڈیشنل IG CCD سہیل ظفر چٹھا, DIG CCD عمر فاروق سلامت سمیت دیگر افسران موجود تھے. IG پنجاب کا کہنا تھا امن و امان سروس ڈلیوری اولین ترجیحات ہیں. دہشت گردی آرگنائزڈ کرائم کا خاتمہ اہم ترین چیلنجز ہیں. CCD ضلعی پولیس دیگر آپریشنل یونٹس مشترکہ لائے عمل اور کوششوں سے اہداف حاصل کر رہے ہیں. CCD کے قیام کے بعد لاہور سمیت صوبے بھر میں کرائم کی شرح میں واضح کمی ریکارڈ کی گئی ہے. ایڈیشنل IG سہیل ظفر چٹھا نے زیر تربیت ASPs کو CCD کے اغراض و مقاصد, ہیومن ریسورس ورکنگ اور کامیابیوں سے آگاہ کیا. DIG آپریشنز فیصل کامران کی سول لائنز ڈویژن سے انسداد جرائم میٹنگ ہوئی. SSP آپریشنز, SP سیکیورٹی, SP ڈولفن اسکواڈ نے شرکت کی.
इंसदाद जराई मीटिंग में SP सिविल लाइन्स, DPOs, SHOs इंचार्ज चौकी ने शिरकत की। DIG ऑपरेशंस ने अच्छी कारकर्दगी पर SHO लिटन रोड को शाबाश दी, जबकि भारी मिकदार में चर्स पकड़ने पर इंचार्ज चौकी करोल घाटी को सर्टिफिकेट और नक़द इनाम का ऐलान किया। DIG ऑपरेशंस ने कहा कि डकैत गैंग्स के मिसिंग मेंबरान को गिरफ्त में लेने के लिए तमाम मसाइल बरोए कार लाएं। फैसल कामरान ने मज़ीद कहा कि SDPO से हिरासत, इश्तिहारी और आती मुलज़मान को खुद इंटेरोगेट करें। किराएदारों का अंदराज यकीनी बनाने के लिए मसाजिद में ऐलानात करवाएं। मुलाज़मीन के रजिस्ट्रेशन के लिए पुलिस खिदमत वैन बड़ी मार्केटों, शॉपिंग मॉल्स में भिजवाएं। होटल्स में रिहाइश लेने वाले अफराद का होटल आई ऐप में अंदराज यकीनी बनाएं। पाकिस्तान लाइफस्टाइल फर्नीचर के ज़ेर तमाम 115वें एडिशन की फर्नीचर नुमाइश ख़त्म हो गई है। फर्नीचर की 100 से ज़ायद कंपनीज ने स्टॉल्स लगाए। इख्तितामी रोज़ शहरियों की बड़ी तादाद फर्नीचर खरीदने पहुंची। पाइन एवेन्यू रोड पर पाकिस्तान लाइफस्टाइल फर्नीचर की जानिब से 3 रोजा एक्सपो का आखिरी रोज नुमाइश में 100 से जायद फर्नीचर कंपनियों ने स्टॉल्स लगाए। नित नए डिजाइन के फर्नीचर्स और सोफा सेट शहरियों की तवज्जो का मरकज बने रहे। नुमाइश में बेड्स, सोफा सेट, डाइनिंग टेबल्स, डोर मैट, सोफा बीन्स और सवात की लकड़ी से तैयार करदा हैंडी क्राफ्ट्स डिस्प्ले किए गए। स्टॉल होल्डर्स कहते हैं कि एक्सपो में सारिफीन को तीनों रोज 40% तक रियायत दी गई। कारोबार करने का मौका मिला है। हमने इधर एक्सपो में अपना स्टॉल लगाया और बहुत अच्छा फीडबैक है हमारे कस्टमर्स का। कस्टमर्स ने आके हमारे प्रोडक्ट्स देखे हैं, काफ़ी अच्छा फीडबैक दिया है। हमारे पास हर तरह के बीन बैग्स हैं और हम लोग ये मैन्युफैक्चर कर रहे हैं लाहौर में ही, और उसके अलावा हम पूरे पाकिस्तान में डिलीवर भी कर रहे हैं। हमारे प्रोडक्ट्स में है डाइनिंग टेबल्स, बेड्स, सेटिंग्स और जो ड्रेसिंग टेबल्स वगैरह है कस्टमाइज़ भी कर देते हैं हम लोग, और 3 दिन से इस एक्सपो का पार्ट है। हम लोग के ब्रांड्स में बेड, डाइनिंग टेबल्स और सोफ़ाज़ हैं, और हम लोग 3 दिन से यहाँ पाइन एवेन्यू में फर्नीचर एक्सपो के लिए आए हैं, मतलब फर्नीचर एग्जीबिशन के लिए आए हैं, और हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। शहरियों का कहना था कि मुख्तलिफ इकसाम का मयारी फर्नीचर देखने को मिला है और रेट्स भी बहुत मुनासिब हैं। क्वालिटी का हिसाब से ही प्राइसेस दे रहे हैं, और फिर ऑन टॉप ऑफ दैट वो लोग डिस्काउंट भी ऑफर कर रहे हैं। तो अब अगर आप एग्जीबिशन पर आते हैं तो आपको एग्जीबिशन पर आने का ये फ़ायदा है कि आपको डिस्काउंटेड प्राइस, अच्छी चीज़ जो आपको बाद लाइक 2-3 लाख रुपए मिल रही है, यहाँ पे आपको 1.5 लाख रुपए में मिल रही है। ओवरऑल क्वालिटी काफ़ी सेटिस्फाइंग है सारी प्रोडक्ट्स की, क्योंकि हमने और भी फर्नीचर मार्केट्स चेक किए हैं। हम लोग स्पेसिफिक कुछ फर्नीचर देख रहे थे घर का, तो यहाँ पे जो क्वालिटी है वो काफ़ी बेहतर है, और इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज किया हुआ है हर चीज़ को, तो आपको मुश्किल नहीं होती ढूंढने में। फर्नीचर नुमाइश को डायमंड सुप्रीम फॉर्म ने स्पॉन्सर किया। इस मौके पे फर्नीचर कॉर्नर, गाबा होम्स, होम डेकोर, सोहा इंटीरियर्स, पिशावर वुडलैंड और विस्टा होम समेत दीगर कंपनियों ने फर्नीचर्स डिस्प्ले किए। कैमरामैन खुरम सिंधु के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ की दिल्ली दरवाज़ा आमद। छत गिरने से जाम बहक माँ और बच्चे के लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत किया। मुस्लिम लीग नून के नायब सदर साबिक वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ दिल्ली दरवाज़ा पहुँचे, जहाँ छत गिरने के हादसे में जाम बहक माँ और बच्चे के घर जाकर लवाहिकीन से ताज़ियत की। उन्होंने अहले खाना से मुलाकात में गहरी रंजो गम का इजहार किया और दुआए मग़फ़िरत की। हमजा शहबाज का कहना था, दुख के इस घड़ी में मुस्लिम लीग मुतासरा ख़ानदान के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत और कायद नवाज शरीफ की रहनुमाई में मुल्क खुशहाली की राह पर गामज़न है। मियां अज़हर की वफ़ात पर ताज़ियत का सिलसिला जारी है। तलाल चौधरी, सोनिया अली रज़ा ने हमात असर से ताज़ियत की। समीना खबर हयात और ख़ातीन वर्कर्स की हमात असर से मुलाकात। उमर विर्क, अली सरफराज, मुजाहिद, मकसूद भट्ट, अब्दुल हक सानी ने भी अफसोस का इजहार किया। तो मियां अज़हर की वफ़ात पर ताज़ियत का सिलसिला जारी है। तलाल चौधरी, सोनिया अली रज़ा ने हमात असर से ताज़ियत की। समीना खबर हयात और ख़ातीन वर्कर्स की हमात असर से मुलाकात। उमर विर्क, अली सरफराज, मुजाहिद, मकसूद भट्ट, अब्दुल हक सानी ने भी अफसोस का इजहार किया। पाकिस्तान उलमा काउंसिल के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद ताहिर शर्फी का कहना है कि हम आईन कानून की बालादस्ती चाहते हैं। तौहीन रिसालत के तमाम फैसले कानून के मुताबिक किए जाएं। कोई बेगुनाह हो या गुनहगार, फैसला रियासत का कानून करेगा। जो लोग पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के नुमाइंदा बन के इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं और वो अपने चेहरे भी नहीं दिखाना चाहते, रियासत पाकिस्तान
ان پہ ہاتھ کب ڈالے گی؟ ہر وہ قوت جو پاکستان کو کمزور کرنا چاہتی ہے، یہ گینگ اس کے پیچھے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں، کبھی انسانی حقوق کے نام پہ، کبھی کسی نام پہ، کبھی کسی نام پہ۔ میرا سوال ہے کہ آخر ریاست پاکستان جو میرے بھائیوں کو، مزدوروں کو، پاکستان سے، پنجاب سے جانے والے، سندھ سے آنے والے، خیبر پختونخوا سے آنے والوں کو قتل کرتے ہیں، ان کے پشت پناہ ہیں، آپ ان پہ کب ہاتھ ڈالیں گے؟ آپ پہاڑوں پہ ایک جنگ لڑ رہے ہیں، لیکن یہ جنگ مجھ سے آگے جا چکی ہے۔ اب یہ جنگ نظریاتی جنگ بھی ہے اور جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کی جنگ بھی ہے۔ میرا سوال ہے کہ میری ریاست ان لوگوں پہ کب ہاتھ ڈالے گی؟ پاکستان دن بدن مضبوط ہو رہا ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ معرکہ حق کی کامیابی کے بعد جب یہ قوم بنیان المرصوص بن کے ٹکرا گئی اور میرے اللہ نے ہماری مدد کی، اور جو کہتے تھے ہندوستان بڑا مضبوط ہے، وہ زمینی طور پر بھی، فضائی طور پر بھی، بحری طور پر بھی میرے رب کے فضل و کرم سے اور میری قوم اور فوج کے اتحاد سے نہ صرف یہ کہ ناکام ہوا، بلکہ پوری دنیا اس کا مذاق اڑا رہی ہے۔ اس کے بعد پاکستان کو کیسے کمزور کیا جائے؟ کاسموپولیٹن کلب میں صدر مملکت آصف علی زرداری کی سالگرہ کی تقریب سجائی گئی۔ پیپلز پارٹی رہنما اور بزرگ کارکن شریک ہوئے، کیک کاٹا گیا۔ صدر مملکت کی صحت اور دراز عمر کی دعا کی گئی۔ کاسموپولیٹن کلب میں صدر مملکت آصف علی زرداری کی سالگرہ کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ سینئر رہنما پیپلز پارٹی سہیل ملک نے اہتمام کیا۔ رہنما اورنگزیب برقی، تنویر ہاشمی، ایڈوکیٹ انجم بٹ چودھری، منشا پرنس، خواجہ جبار، طاہر محمود، جاوید اختر نے شرکت کی۔ عمران مظفر، مرزا اویس، سیٹ بشیر، غلام عباس میر، حاجی صنوبر خان اور راؤ شریف سمیت دیگر رہنما اور بزرگ جیالی شریک ہوئے۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں نے بزرگ جیالوں کے ہمراہ صدر آصف علی زرداری کی 70ویں سالگرہ کا کیک کاٹا۔ جیالوں نے صدر مملکت آصف علی زرداری کی صحت اور دراز عمر کے لیے دعا بھی کی۔ اس موقع پر اورنگزیب برقی، سہیل ملک اور دیگر رہنماؤں نے خطاب کیا۔ جدید دور کی چمکتی دنیا میں کچھ فن ایسے ہیں جو خاموش سے مٹتے جا رہے ہیں۔ دریائے راوی کے کنارے ہنرمند عبدالمجید 60 برس سے ہاتھ سے کشتیاں بنا رہے ہیں، لیکن افسوس ان کے بعد نہ یہ فن کوئی سیکھنے والا ہے اور نہ ہی اس روایت کو آگے بڑھانے والا۔ کشتی سازی کی دم توڑتی روایت پر دیکھیے رپورٹ۔ دریائے راوی صدیوں سے لاہور کی ثقافت، تاریخ اور روزگار کا مرکز رہا ہے۔ ایک وقت تھا جب اس کے کناروں پر مچھیروں، کاریگروں اور کشتی سازوں کی چہل پہل ہوا کرتی تھی، لیکن وقت کے ساتھ نہ صرف دریا کی روانی کم ہوئی بلکہ اس سے جڑے کئی روایتی ہنر بھی مان پڑنے لگے۔ انہی کناروں پر 80 سالہ عبدالمجید آج بھی روایتی انداز میں لکڑی کی کشتیاں بناتے ہیں۔ پرانی کشتیوں کی مرمت ہو یا نئی کشتیوں کی تیاری، وہ خود لکڑی کا انتخاب کرتے ہیں۔ عبدالمجید کا کہنا ہے، یہ فن میں نے 10 برس کی عمر میں اپنے باپ اور دادا سے سیکھا تھا۔ میری پہلی کشتی لاہور گورنمنٹ کالج کے لیے تھی۔ بچپن سے کام کر رہا ہوں، یہ میرے دادے پردادے سے یہ کام چل رہا ہے۔ اب میرے بعد ختم ہو جائے گا، اس کے بعد کوئی آدمی نہیں ہے لاہور میں کہ جو کوئی کام کرے۔ پنجاب میں میرے کے علاوہ کوئی کام نہیں کرتا۔ یہ کام اتنا کم ہو گیا ہے کہ ذرا کوئی انداز نہیں۔ لکڑی بہت مہنگی ہو گئی، 12,000 سے لے کے 16,000 روپے فٹ تک ہے۔ عبدالمجید نے اپنی زندگی میں نہ صرف عام لوگوں کے لیے کشتیاں بنائیں بلکہ ممتاز بھٹو، غلام مصطفیٰ کھر اور وزیر اعظم شہباز شریف کے والد میاں محمد شریف جیسی نامور شخصیات کے لیے بھی یہ ہنر پیش کیا۔ وہ لاہور بوٹس کلب کے مستقل کاریگر رہے ہیں۔ مصطفیٰ کھر کو میرا بیڑا دیا، ملک حفیظ صاحب نے مساوات کے ان کو بیڑا بنا کے دیا، بیڑیاں بھی بنا کے دی ہیں، اور کئی آدمی جن کو کام کر کے دیا۔ بیٹا میاں صاحب ہوتے پھر میں دور کچھ نہ کچھ کرتا۔ میں میاں صاحب کو بھی کچیاں بنا کے دیتا رہا ہوں، نواز شریف کے والد صاحب کو۔ عبدالمجید کہتے ہیں، پہلے وہ دیودار کی لکڑی استعمال کرتے تھے جو بہت مضبوط ہوتی تھی۔ اب وہ 14-16 ہزار روپے فی فٹ ہے۔ اب پائن اور شیشم کی لکڑی کا استعمال ہوتا ہے۔ اس فن کو آگے بڑھانے والا اب کوئی نہیں۔ دریائے راوی کے کنارے عبدالمجید ان آخری لوگوں میں سے ہیں جو گزشتہ 60 برس سے کشتی سازی کے قدیم فن کو زندہ رکھے ہوئے ہیں، لیکن افسوس ان کے بعد نہ کوئی یہ کام سیکھنے والا ہے اور نہ ہی اس ہنر کو بچانے والا۔ ایک صدیوں پرانی روایت اب دم توڑنے کے قریب ہے۔ کیمرامین ثاقب بٹ کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، لاہور۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے City 42۔